अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। तो बताएं, वो खिजालत भरे अंदाज में बोला। आप मोअज़्ज़िज़ अदालत के सामने क्या साबित करने की कोशिश कर रहे थे? सिर्फ यही कि अगर ड्राइवर अनाड़ी यानी ड्राइविंग के हुनर से नाबलद हो तो इसे महंगी तरीन ऑटोमेटिक कार की ड्राइविंग सीट पर बिठा देने से किसी किस्म के मुस्बित नताइज हासिल नहीं किए जा सकते। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, अव्वल तो वो गाड़ी को चला ही नहीं पाएगा, और अगर अटकल पच्चू का इस्तेमाल करके उसने गाड़ी को स्टार्ट कर भी लिया और गाड़ी आगे बढ़ने लगी तो फिर रोड पर आते कोई खौफनाक हादसा नागुज़ीर है। बिल्कुल ऐसा ही मामला किसी कबाड़िए के अस्पताल खोलने का भी है। मैं सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा था कि नाम नेहाद डॉक्टर मकतूल इरशाद हुसैन का अस्पताल इंतहाई नाकिस कारकर्दगी का हामिल है। यही वजह है कि जलसगाह में गोली लगने के बाद उसके लवाहिकीन और खैरख्वाह अफराद ने इस अस्पताल का रुख नहीं किया था। और वो मज़े की बात क्या है? जज ने मुझसे पूछा। वकील इस्तग़ासा की कित कलामी के बायस मेरी बात अधूरी रह गई थी। जज ने इसी जानिब इशारा करते हुए मुझसे सवाल किया था। मैंने मुतहम्मिल लहजे में जवाब दिया, जनाब आली, मैंने मकतूल की तालीम, पेशे और तरीक़ा इबादत के हवाले से जो कुछ भी कहा, इसे मुअज़्ज़िज़ अदालत के सामने साबित भी कर सकता हूँ, लेकिन चूँकि इन मौज़ूआत का ज़ेर समाअत कैसे कोई इलाका नहीं है, लिहाजा मैं अदालत का कीमती वक्त बर्बाद नहीं करूँगा। बस वो मज़े की बात यही थी कि मैंने अपने मौक्किल के अलावा मकतूल पर भी बासबूत थीसिस कर रखा है, और जहाँ तक कातिल को इस अदालत से करार वाकई सज़ा दिलवाने की बात है तो मेरे ख्याल में भी ये बोझ इस्तग़ासा के कंधों पर ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर मैंने वकील इस्तग़ासा के चेहरे पर निगाह जमाते हुए सुलगाने वाले अंदाज में पूछा, आप इस जिम्मेदारी को उठाने के लिए तैयार हैं ना? इस्तग़ासा को अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारियों का अच्छी तरह एहसास है, मेरे फाजिल दोस्त, वकील इस्तग़ासा ने मानदाना लहजे में कहा। आप अपने काम पर तवज्जो दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं इस नादर व नायाब मशवरे के लिए आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। मैंने मीठा सा तंज़ किया, फिर रुए सुखन जज की जानिब फेरते हुए बावाज़े बुलंद कहा, मुझे गवाह से और कुछ नहीं पूछना जनाब आली। इश्तियाक हुसैन कमरा अदालत से रुखसत हुआ तो विटनेस बॉक्स में इस्तग़ासा की गवाह नौरीन ने ले ली। नौरीन मकतूल के अस्पताल में बतौर रिसेप्शनिस्ट काम करती थी, और जिस रोज़ मुल्ज़िम अपनी बीवी को लेकर अस्पताल पहुंचा तो नौरीन नाइट ड्यूटी कर रही थी। नौरीन को इस्तग़ासा के गवाहों में इसलिए शामिल किया गया था कि इस रात मेरे मुवक्किल ने इसके सामने मकतूल के खिलाफ बड़े जोशीले अंदाज में धमकी आमेज़ बातें की थीं। नौरीन ने अपना हल्फिया बयान रिकॉर्ड करा दिया तो वकील इस्तग़ासा जिरह की गर्ज से विटनेस बॉक्स के करीब चला गया। फिर एक्यूज बॉक्स में खड़े मुल्ज़िम की जानिब इशारा करते हुए उसने गवाह से पूछा, नौरीन साहिबा, क्या आप इस शख्स को जानती हैं? जी, बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। इस रात जब ये शख्स अपनी बीवी की ज़चगी का केस लेकर अस्पताल पहुंचा तो इस वक्त आप रिसेप्शन पर मौजूद थीं, वकील इस्तग़ासा ने कहा, और मुल्ज़िम ने आपके सामने मकतूल और मकतूल के अस्पताल को बहुत बुरा भला कहा था, है ना? जी, गवाह ने इस्पात में गर्दन हिलाई और बताया, इस बंदे ने दर्जन भर अफराद के सामने डॉक्टर इरशाद हुसैन को कत्ल करने और इसके अस्पताल को जलाकर राख कर देने की धमकी दी थी। अस्पताल तो अभी तक अपनी जगह पर कायम दायम है, मगर इस वाक़ये के 6 माह बाद डॉक्टर इरशाद हुसैन को एक जलसागाह में शूट आउट कर दिया गया। वकील इस्तग़ासा ने ठहरे हुए अंदाज में कहा, अगर मुल्ज़िम को जाए वारदात से फिलफौर गिरफ्तार नहीं कर लिया गया होता तो फिर अस्पताल की सलामती को भी संगीन खतरात लाहक हो सकते थे। वकील इस्तग़ासा ने अपनी बात के इख्तिताम पर इस्तफसारी अंदाज में गवाह की जानिब देखा तो वो जल्दी से इस्पात में गर्दन हिलाते हुए बोली, जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। गवाह के तायीदी जवाब पर वकील इस्तग़ासा ने जिरह मौकूफ़ कर दी। अपनी बारी आने पर मैं जज की इजाज़त हासिल करके विटनेस बॉक्स के नज़दीक चला गया और जिरह का आगाज़ करते हुए कहा, नौरीन साहिबा, आप मकतूल के अस्पताल में कितने अरसे से काम कर रही हैं? 2 साल से, उसने मुख्तसर जवाब दिया। आपने थोड़ी देर पहले वकील इस्तग़ासा के एक सवाल के जवाब में बताया, क्या आप मुल्ज़िम को बहुत अच्छी तरह जानती हैं? मैंने कहा, ज़रा मुझे ये बताएं कि आप मुल्ज़िम के बारे में क्या क्या जानती हैं? बस यही कि ये 6-7 माह से अपनी बीवी को लेकर अस्पताल आता रहा था, उसने बताया। इसके अलावा
लेकिन उसने सवालिया नज़र से मेरी तरफ देखा। कुछ नहीं। इसका मतलब तो ये हुआ कि आप मुलजिम को जानती नहीं, महज पहचानती हैं। मैंने कहा, मैं सही कह रहा हूँ ना? आप ऐसा ही समझ लें, वो सादगी से बोली। मेरी ड्यूटी शिफ्ट बदलती रहती है, कभी मॉर्निंग, कभी आफ्टरनून और कभी नाइट। मैंने 2-3 बार दिन के वक्त भी इसे अस्पताल आते देखा था। मेरा मुवक्किल अमूमन दिन ही में अपनी बीवी के चेकअप के लिए इस अस्पताल जाया करता था, क्योंकि उसने डिलीवरी के लिए चंद माह पहले वहीं रजिस्ट्रेशन करा रखी थी। मैंने कहा, वो हर माह निहायती पाबंदी के साथ अपनी बीवी के चेकअप की गर्ज से अस्पताल पहुंचता था। ये इनका पहला बच्चा था, लिहाजा वो चाहता था कि किसी अच्छे प्राइवेट अस्पताल में डिलीवरी हो। बेचारा एक 3rd क्लास अस्पताल को A1 समझकर डॉक्टर की भारी फीस और दीगर अखराजात बर्दाश्त कर रहा था। मैंने अपनी बात पर इस तरह मुकम्मल की थी कि इस्तगासा के गवाह इस पर इजहार ख्याल करें, लेकिन खिलाफ तवक्को वो खामोश खड़ी रही। नौरीन की उम्र 27 से 30 साल के दरमियान रही होगी। वो एक दुबली पतली और खुश शक्ल लड़की थी। नौरीन के लिए स्मार्ट का टाइटल इंतहाई मौजू था। नौरीन साहिबा, क्या आपकी शादी हो गई है? मैंने पूछा। उसने जवाब दिया, जी हाँ। आपके कितने बच्चे हैं? मैंने पूछा। अभी हम इस नेमत खुदाबंदी से महरूम हैं, तो फिर आप इस अजीम नेमत के छिन जाने के दुख से भी नाश ना होंगी। खैर, अच्छी तरह सोचकर बताएं। मैंने इस्तगासा की गवाह को अपने मुख्तलिफ ज़ाविया सवालात के जाल में फांसने की कोशिश करते हुए कहा। उस रात ऐसा क्या हुआ था कि मुलजिम ने अस्पताल को जला डालने और मकतूल को मौत के घाट उतारने की धमकी दे डाली थी? ये अपनी बीवी के साथ अस्पताल पहुंचा था और खासा घबराया हुआ था, क्योंकि इसकी बीवी का वक्त आन पहुंचा था। वो ठहरे हुए लहजे में वजाहत करते हुए बोली, इसकी बीवी को दाखिल कर लिया गया। मुतालिका डॉक्टर ने मुलजिम को पहले ही बता दिया था कि डिलीवरी मेजर ऑपरेशन से होगी, जिसका खर्चा लगभग 12,000 रुपये होगा। मुलजिम की बीवी को लेबर रूम में ले जाने से पहले मुलजिम से कहा गया कि वो कुछ रकम रिसेप्शन पर जमा करा दे। इस वक्त रिसेप्शन पर आपकी ही ड्यूटी थी। मैंने गवाह को बीच में टोकना ज़रूरी जाना। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? जी, आप दुरुस्त कह रहे हैं, उसने अस्बात में जवाब दिया। मैंने पूछा, नौरीन साहिबा, आपने मुलजिम से कितने पैसे जमा कराने के लिए कहा था? 5,000 रुपये, उसने बताया। दरअसल अस्पताल के मुरवजा असूल के मुताबिक किसी भी मेजर ऑपरेशन की सूरत में सर्जन की फीस और सर्जरी के अखराजात एडवांस में वसूल कर लिए जाते हैं। आपके 5,000 के तकाजे पर मुलजिम ने क्या कहा था? मैंने अपने सवालात में तेज़ी भरते हुए पूछा। वो बोली, उसने कहा था कि आप लोग ऑपरेशन शुरू करें, ये अगली सुबह 5,000 रुपये जमा करा देगा। क्या आप लोगों ने मुलजिम की दरख्वास्त मंजूर कर ली थी? नहीं, वो साफ गोई का मुजाहरा करते हुए बोली, क्योंकि आपके अस्पताल का ये अटल उसूल है कि जब तक मरीज़ के बुरसा अस्पताल के खाते में एक मखसूस रकम जमा करा के उसकी रसीद ना ले लें, सर्जन ऑपरेशन थिएटर में कदम रखता है और ना ही मरीज़ को हाथ लगाता है। मैंने जहरखंद लहजे में कहा। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, इस्तगासा की गवाह ने कहा। हमारे अस्पताल का यही कायदा है, जिस पर बहर सूरत अमल किया जाता है। नौरीन साहिबा, क्या पिछले 7-8 माह में मुलजिम ने अस्पताल की किसी भी छोटी बड़ी पेमेंट में कोई ताख़ीर या कोताही की थी? मैंने सपाट आवाज़ में सवाल किया। जी नहीं, उसने जवाब दिया। इस हवाले से मुलजिम का रिकॉर्ड बिल्कुल साफ है। क्या मुलजिम ने ऑपरेशन वाले 5,000 रुपये अगली सुबह जमा कराने की कोई वजह बताई थी? उसने वाज़ेह तौर पर तो कुछ नहीं कहा था, लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि इस वक्त मुलजिम के पास मज़कूरा रकम मौजूद नहीं थी। वो बड़े मजबूत लहजे में बोली। आपका अंदाज़ा 100% दुरुस्त है नौरीन साहिबा, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, और इसका भी एक सबब था, और वो ये कि डॉक्टर की बताई हुई मुतवक्का डिलीवरी डेट से चंद रोज़ पहले ही मुलजिम की बीवी को मखसूस दर्द शुरू हो गया था और इसे लगभग आधी रात को इमरजेंसी में अस्पताल जाना पड़ गया। इत्तेफाकन इस मौके पर इसकी जेब में 5,000 की रकम मौजूद नहीं थी और इन नाजुक लम्हात में अस्पताल का रवैया जल्लादाना हो गया था। मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक अफसुदा सांस ली, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कड़वे लहजे में कहा, एडवांस में रकम जमा कराओगे तो तुम्हारी बीवी का ऑपरेशन किया जाएगा, वरना वो जिए या मरे। ये अस्पताल वालों का मसला नहीं है। यही है ना आपके अस्पताल का ज़र्री असूल? वो कुछ नहीं बोली, नदामत भरी नज़र से दूसरी जानिब देखने लगी। मेरे सवाल का जवाब देने की उसके अंदर ताब नहीं थी। मैं उसकी मजबूरी को समझ सकता था, मगर मेरी निगाह में
اس وقت اپنے موکل کی مجبوری زیادہ اہمیت کی حامل تھی۔ میرے موکل کی بیوی کے اس سے قبل 2 ابارشنز ہو چکے تھے۔ میں نے غموں سے چور لہجے میں کہا، 8 سال بعد قدرت اس پر مہربان ہوئی تھی، وہ ایک پھول جیسے بچے کو جنم دینے والی تھی، لیکن آپ کے اسپتال کے غیر انسانی اصول نے اس کی جان لے لی اور اس کی شکم میں موجود بچہ بھی اس دنیا میں آنکھ کھولنے سے پہلے ہی عدم آباد کے سفر پر روانہ ہو گیا۔ مجھے اس واقعے کا بہت افسوس ہے، وہ شرمندہ آواز میں بولی، لیکن اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ میں کب آپ کو قصوروار ٹھہرا رہا ہوں نورین صاحبہ؟ میں نے معتدل انداز میں کہا، میں تو اس جعلی ڈاکٹر مقتول ارشاد حسین کے اسپتال کے اصولوں کی بے حسی اور بے رحمی کا نوحہ سنا رہا ہوں۔ اتنی درندگی اور سفاکی تو شاید جانوروں میں بھی نہ پائی جاتی ہو۔ میں نے تھوڑا توقف کر کے حاضرین عدالت پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالی، پھر جج کی طرف دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، جناب عالی، اس رات میرے موکل کی بیوی اپنے نو مولود بچے سمیت تڑپ تڑپ کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ ڈاکٹروں کی غفلت اور کوتاہی کا رونا تو اس وقت رویا جائے نا جب انہوں نے کسی مریض کو اٹینڈ کیا ہو، یہاں تو معاملہ ہی برعکس ہے۔ ہوا و ہوس پر مبنی اسپتال کے جلاد صفت اصولوں نے ایک بے یار و مددگار عورت کو اپنے جگر گوشے کے ساتھ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اس قیامت صغریٰ پر اگر ایک سوختہ دل اور انگارہ دماغ انسان نے اس موذی اسپتال کو جلا کر راکھ کر دینے اور اسپتال کے مالک کو موت کے گھاٹ اتارنے کی بات کی تھی تو اس میں کیا عجب ہے؟ آگ پھانکنے والے دہانے پھول نہیں اگلا کرتے جناب عالی۔ اپنے بیوی اور بیٹے کے شفاق قتل پر اگر میرے موکل نے غبار جگر دھو ڈالا تو اس کے 2 جملوں پر استغاثہ کی عمارت کھڑی کر کے اسے مقتول کے قتل کے الزام میں گھسیٹا جا رہا ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں ایسے نازک لمحات ضرور آتے ہیں جب جذبات کے بہاؤ پر اس کا قابو نہیں رہتا اور وہ بے اختیاری کی کیفیت میں کچھ بھی بول جاتا ہے جس پر عمل کرنے کی اس کی نیت ہوتی ہے اور نہ ہی ارادہ۔ دیٹس آل یور آنر۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا مخصوص وقت ختم ہو گیا۔ جج نے 15 روز بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ شاکر علی کا باپ باقر علی ہر پیشی پر عدالت میں موجود ہوتا تھا۔ ہم ایک ساتھ ہی کمرہ عدالت سے باہر نکلے تو اس نے مجھ سے کہا، وکیل صاحب، میں آپ سے 1-2 ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے تھوڑا سا وقت دے سکتے ہیں؟ ضرور دے سکتا ہوں باقر صاحب، میں نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے سرسری انداز میں کہا، لیکن اس سے پہلے میں آپ کے بیٹے کو کچھ سمجھانا چاہتا ہوں۔ آئندہ پیشی پر عدالتی کارروائی سے پہلے ہو سکتا ہے کہ وقت نہ ملے۔ ٹھیک ہے جناب، وہ ایک درخت کے نیچے نزدیک رکتے ہوئے بولا، میں یہاں آپ کا انتظار کرتا ہوں، آپ شاکر سے مل کر آ جائیں۔ میں باقر علی کو وہاں چھوڑ کر جیل وین کی طرف بڑھ گیا جو سٹی کورٹ کے احاطے میں ایک طرف کھڑی اپنے مسافروں کا انتظار کر رہی تھی۔ جیل میں موجود جن قیدیوں کی کسی عدالت میں تاریخ ہوتی ہے تو یہ وین انہیں جیل سے کورٹ اور کورٹ سے واپس جیل پہنچانے کا فریضہ انجام دیتی ہے۔ میرا موکل اور اس کیس کا ملزم شاکر علی بھی جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل کسٹڈی میں تھا۔ آئندہ پیشی پر میں اپنے موکل سے بھی چند اہم سوالات کرنے کا ارادہ رکھتا تھا اور اسی سلسلے میں سے یاد دہانی کرانا تھی کہ وہ اس کام کے لیے ذہنی طور پر تیار رہے۔ شاکر علی ایک باشعور اور سمجھدار انسان تھا۔ اپنا مقصد اس پر واضح کرنے میں مجھے بامشکل 5 منٹ لگے۔ میں نے علیحدگی میں سے ٹو دا پوائنٹ مختصر سی بات کی، پھر میں اس کے بعد باقر علی کے پاس آ گیا۔ جی باقر صاحب، میں نے اپنے موکل کے باپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اب بتائیں آپ مجھ سے کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ اب تک جو بھی عدالتی کارروائی ہوئی ہے اس میں آپ کی کارکردگی سے پوری طرح مطمئن ہوں۔ وہ اپنا مطمئن نظر مجھ تک پہنچاتے ہوئے بولا، آپ بڑی محنت اور مہارت کے ساتھ میرے بیٹے کا دفاع کر رہے ہیں، لیکن ہزار بار سوچنے کے باوجود بھی میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ آپ کن نکات کی بنا پر شاکر کو بے گناہ ثابت کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ آپ کی سمجھ میں اس لیے نہیں آ رہا کہ آپ اپنے دماغ سے سوچ رہے ہیں، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، اسی لیے میرا سوچا ہوا آپ تک ٹرانسفر نہیں ہو رہا، جبکہ میں نے اچھی طرح یہ طے کر رکھا ہے کہ میں نے وننگ شاٹ کب اور کس بال پر کھیلنا ہے۔ یہ تو بڑی خوشی اور اطمینان کی بات ہے کہ آپ نے اس کیس کے اینڈ تک سب کچھ پلان کر رکھا ہے۔ وہ توصیفی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، پھر ایک آسودہ سانس خارج کرنے کے بعد ان الفاظ میں اضافہ کر دیا، میں اس حوالے سے آپ کو کریدنے کی کوشش نہیں کروں گا، میرے اطمینان قلب کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ اپنے وننگ اسٹروک کے بارے میں
مکمل جانکاری رکھتے ہیں۔ میں آپ کو زیادہ دیر انتظار نہیں کراؤں گا باقر صاحب، میں نے تسلی آمیز انداز میں کہا۔ کم از کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 3 پیشیوں میں فیصلہ آپ کے بیٹے کے حق میں آ جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے بیگ صاحب، وہ تشکرانہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر یاد رکھوں گا۔ میں نے زیر لب مسکرانے پر اکتفا کیا۔ اس نے مجھ سے مصافحہ کیا، پھر وہ مجھے سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ سامعین و ناظرین کی اچھی خاصی تعداد کمرہ عدالت میں موجود تھی۔ اس پیشی پر استغاثہ کی جانب سے 3 گواہوں کو عدالت میں لایا گیا تھا، جن میں سے 2 کے بیانات میں کوئی خاص بات نہیں تھی، لہٰذا میں ان کے ذکر سے پہلو تہی کرتے ہوئے تیسرے گواہ کی جانب بڑھتا ہوں، جس کا نام عامر فیضی تھا۔ یہ شخص اسی بسکٹ فیکٹری میں کام کرتا تھا جہاں ملزم سپروائزر ہوا کرتا تھا۔ عامر فیضی کی عمر 40 کے قریب رہی ہوگی۔ وہ ایک پستہ قامت اور مائل بفربی بدن کا مالک شخص تھا۔ فیضی کی شخصیت میں 2 چیزیں بہت نمایاں تھیں۔ ایک تو یہ کہ اس کے سر کے بال بیچ میں سے اڑن چھو ہو چکے تھے، کھوپڑی کے گردا گرد بالوں کی ایک جھالر سی دکھائی دیتی تھی۔ دوسرے، اس کی توند نکلی ہوئی تھی۔ اس کے دہانے اور جثے کو دیکھ کر بآسانی یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ حد سے زیادہ کھاتا ہوگا۔ اس کی وضع میں بسیار خوری کی علامات موجود تھیں۔ عامر فیضی نے سچ بولنے کا حلف اٹھانے کے بعد اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا تو وکیل استغاثہ جرح کے لیے وٹنس باکس کے قریب چلا گیا۔ پھر اس نے گواہ کو مخاطب کرتے ہوئے سوال کیا، عامر فیضی، کیا آپ ملزم کو پہچانتے ہیں؟ جی، بہت اچھی طرح، اس نے بڑے اعتماد سے جواب دیا۔ یہ ہماری فیکٹری کا سپروائزر ہے۔ یعنی آپ ملزم کے انڈر کام کرتے ہیں؟ کرتا تھا جناب، گواہ نے ناپسندیدہ نظر سے ملزم کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ اب ہمارے سپروائزر واصف صاحب ہیں۔ آپ کے نئے سپروائزر کا اس کیس سے کوئی کنیکشن نہیں ہے، لہٰذا ہم آپ کے سابق سپروائزر اور زیر سماعت کیس کے ملزم کے بارے میں بات کریں گے، وکیل استغاثہ نے کہا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ملزم کا دوسری فیکٹری ورکرز کے ساتھ کیسا رویہ تھا اور یہ مزاج و عادات کا کیسا ہے؟ میں نے اس شخص کو بہت ہی مغرور اور کینہ پرور پایا ہے، عامر فیضی نے زہر افشانی کرتے ہوئے کہا۔ دوسرے ورکرز کے ساتھ اس کا سلوک بس ٹھیک ہی تھا۔ میں نے ایک بات خاص طور پر نوٹ کی کہ ملزم میں خود پسندی بہت زیادہ ہے۔ یہ اپنے مزاج کے خلاف کچھ بھی برداشت نہیں کرتا اور فوراً غصے میں آ جاتا ہے۔ وقوع سے کم و بیش 6 ماہ پہلے ملزم کی بیوی اور نامولود بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا۔ وکیل استغاثہ نے بڑے تیکھے لہجے میں اپنی جرح کو آگے بڑھایا۔ اس واقعے نے ملزم کو ذہنی طور پر بری طرح متاثر کیا تھا۔ یہ اپنی بیوی اور بیٹے کی موت کا ذمہ دار اس پرائیویٹ اسپتال کے مالک یعنی مقتول ڈاکٹر ارشاد حسین کو سمجھتا تھا اور ہر وقت مقتول کے خلاف انتقام بھری باتیں کرتا رہتا تھا۔ کیا آپ نے بھی ملزم کے منہ سے ایسا کچھ سنا تھا؟ جی بالکل، کئی بار سنا تھا، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ یہ سچ ہے کہ ملزم مقتول کے خلاف اپنے دل و دماغ میں بہت زیادہ نفرت رکھتا تھا اور اکثر و بیشتر یہ اپنے اسی غم و غصے کا برملا اظہار بھی کرتا رہتا تھا۔ میں نے کئی بار اپنے کانوں سے ملزم کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ میں اس کمینے اور ذلیل ڈاکٹر ارشاد حسین کو کسی بھی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا۔ وہ میری بیوی اور بیٹے کا قاتل ہے۔ مجھے جب بھی موقع ملا میں بڑی بے دردی سے ڈاکٹر ارشاد حسین کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ اور یہ سنہری موقع 6 ماہ کے بعد ملزم کے ہاتھ لگا، وکیل استغاثہ نے معنی خیز انداز میں کہا۔ یہ پوری تیاری کے ساتھ اس جلسہ گاہ میں پہنچا جہاں مقتول کو تقریر کرنا تھی۔ جب مقتول پرجوش انداز میں خطاب کر رہا تھا تو ملزم نے چپکے سے ایک گولی مقتول کی کھوپڑی میں اتار دی، لیکن اس کی بدقسمتی کہ فرار کی کوشش کے دوران میں کسی کا دھکا کھا کر یہ کرسیوں کے بیچ گر گیا اور اگلے ہی لمحے مستعد سب انسپکٹر نے اسے گرفتار کر لیا۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کیا، یور آنر، استغاثہ کے گواہان اشتیاق حسین، نورین صاحبہ اور عامر فیضی نے اس امر کی تصدیق کی ہے کہ ملزم مقتول کی جان لینے کا پکا ارادہ رکھتا تھا۔ وقوع کے روز وہ مسلح ہو کر جلسہ گاہ میں پہنچا اور اس نے اپنے انتقامی منصوبے کو پایۂ تکمیل تک پہنچا دیا، لیکن آخری مرحلے پر قسمت نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ فائر کی آواز نے جلسہ گاہ میں افراتفری پھیلا دی تھی، چنانچہ ملزم فرار ہونے کی کوشش میں بے ہنگم بھاگتے ہوئے کسی شخص سے ٹکرا کر ادھر ہی گر گیا۔ قبل اس کے کہ اس عمل کا جائے واردات سے غائب ہونے کی کوشش کرتا، پولیس نے اسے گن سمیت چھاپ لیا۔
पोस्टमार्टम रिपोर्ट और आलाए कत्ल के लेबॉर्ट्री तज्जिये ने इस बात की तस्दीक की है कि मकतूल की खोपड़ी के आर पार होने वाली गोली इसी गन से चलाई गई थी जो मुलजिम के हाथ में दबी हुई मिली थी। अलावा इसी मज़कूरा गन पर मुलजिम के फिंगरप्रिंट्स की मौजूदगी भी इसी जानिब इशारा करती है कि मकतूल डॉक्टर इरशाद हुसैन की मौत का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मुलजिम ही है। दैट्स ऑल। वकील इस्तग़ासा ने अपनी जरा मौकूफ़ की तो मैं अपनी मखसूस सीट से उठकर खड़ा हो गया और विटनेस बॉक्स की जानिब बढ़ने से पहले मैंने जज से मुखातिब होते हुए कहा, जनाब आली, मेरा इरादा तो यही था कि इस्तग़ासा के गवाह आमिर फैज़ी से चंद सवालात करूँगा, मगर अचानक ही मेरे जहन में एक अछूता ख्याल आ चुका है और वो ये कि इस्तग़ासा के गवाह पर जरा का आगाज़ करने से पहले मुझे इस केस के इंक्वायरी ऑफिसर से 2 नन्हे मुन्ने सवालात करने चाहिए। आप मुअज़्ज़िज़ अदालत से मेरी इस्तदा है कि मुझे अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करने का मौका फराहम किया जाए। ऑब्जेक्शन योर ऑनर। वकील इस्तग़ासा ने फ़ौरन एतराज़ कर दिया। मेरे फाजिल दोस्त पिछली एक पेशी पर आईओ साहब से काफ़ी तवील सवाल और जवाब कर चुके हैं। डिफेंस को ऐसा मौका दोबारा फराहम करने से अदालत का कीमती वक्त ज़ाया होगा। क्या कानून की किसी किताब में ऐसा कोई उसूल बयान किया गया है कि वकील सिपाही तफ्तीशी अफसर से सिर्फ एक ही बार सवाल और जवाब कर सकता है? मैंने बरहमी भरी नज़र से वकील सरकार को घूरा। अगर आपने कहीं ऐसा कुछ लिखा हुआ पढ़ा है तो रेफरेंस देकर मुझे भी समझा और बता दें। अगर आप मेरे इल्म में इजाफा फरमाएंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। मेरी इस खिंचाई पर वकील इस्तग़ासा सिर पिटा कर रह गया। ऑब्जेक्शन ओवर रूल्ड। जज ने मोतदिल अंदाज में कहा, एंड परमिशन ग्रांटेड। इस केस का तफ्तीशी अफसर विटनेस बॉक्स में आकर खड़ा हुआ तो मैंने उसके नज़दीक पहुंचकर शाइस्ता लहजे में कहा, सब इंस्पेक्टर नासिर मजीद साहब, थोड़ी देर पहले वकील इस्तग़ासा ने मेरे मौक़िल को कातिल साबित करने की कोशिश में आपकी मुस्तैदी और चाबुक दस्ती का जिक्र करते हुए मुअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि आपने किस तरह मुलजिम को जाए वक़ुआ पर गन समेत गिरफ्तार कर लिया था। आपके हवाले से वकील सरकार के इस सताइशी तस्करे ने मुझे आपकी याद दिला दी और चश्मे ज़दन में मैंने फ़ैसला किया कि लगे हाथों मैं भी आपसे 2 सवाल कर लूँ। क्या वकील इस्तग़ासा की तरह आप भी यही समझते हैं कि मैं आपसे दोबारा कुछ नहीं पूछ सकता? ऐसी बात कोई होती तो अदालत आपको इजाज़त न देती। आईओ ने 2 टोक अंदाज में कहा, आप मुझे जितनी बार भी कटहरे में बुलाएंगे मुझे आना होगा। इसका मतलब है मेरे फाजिल दोस्त मुझसे अटखेलियाँ करने के मूड में हैं। मैंने वकील सरकार के वार का जवाब देते हुए कहा। फिर आईओ से पूछा, तो आप तैयार हैं? एवर रेडी। वो सीना तान कर बोला, दैट्स गुड। मैंने तारीफ़ी नज़र से उसकी तरफ देखा, फिर इजाफा करते हुए कहा, कत्ल के किसी भी मुकदमे में 3 चीज़ों की बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। नंबर 1 मकतूल, नंबर 2 कातिल और नंबर 3 आलाए कत्ल। ज़ेर समाअत केस में मकतूल और आलाए कत्ल के हवाले से तो तराजी तरफ़ैन की कैफियत पाई जाती है, यानी इस्तग़ासा और डिफेंस इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि मकतूल नाम नहाद डॉक्टर इरशाद हुसैन ही से और इसे इसी गन से हलाक किया गया है जो इस मुकदमे में आलाए कत्ल की हैसियत की हामिल है। अब बाकी बचा कातिल का मामला। मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ़ करके टटोलती हुई नज़र से इंक्वायरी ऑफिसर की तरफ देखा, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, इस्तग़ासा मुल्ज़िम शाकिर अली को कातिल साबित करने के लिए सर धड़ की बाजी लगाए हुए है और डिफेंस मुल्जिम को बेगुनाह साबित करने की सही में मसरूफ़ है। इस जंग में जीत किसका मुकद्दर ठहरेगी और हार किसके हिस्से में आएगी, ये सब तो आने वाला वक्त ही तय करेगा। फ़िलहाल आप मुझे सिर्फ इतना बता दें कि मुल्जिम के कद के बारे में आपका रिकॉर्ड क्या कहता है। मुल्जिम का कद 5 फीट 8 इंच है। उसने तुरंत जवाब दिया। मैंने पूछा, और मकतूल की कामत के हवाले से आप क्या कहेंगे? वो बड़े वसूख से बोला, मकतूल का कद 6 फीट 1 इंच था। आपका मैथ बहुत अच्छा है आईओ साहब। मैंने तौसीफ़ी नज़र से उसकी तरफ देखा। आपने कहाँ तक तालीम हासिल की है? मैंने इंटर साइंस किया हुआ है। मेडिकल या नॉन मेडिकल? नॉन मेडिकल, उसने जवाब दिया। ओह, जब ही आप मैथ में काफ़ी तेज़ हैं। मैंने हैरत भरे लहजे में कहा, माफ़ कीजिएगा, मैंने आपकी तालीम के बारे में ज़िम्नन पूछ लिया, वरना मेरे नन्हे मुन्ने 2 सवाल तो मकतूल और मुल्जिम के कद के हवाले ही से थे। अब आप चिल करें, आइंदा पेशी पर आपको फिर ज़हमत दूंगा। मेरे इन ख्यालात पर जवाबन उसने कुछ नहीं कहा। इसकी खामोशी रजामंदी का पेश खेमा थी। मैं इस विटनेस बॉक्स के नज़दीक पहुंच गया जहां इस्तग़ासा का गवाह आमिर फैज़ी खड़ा था। फैज़ी साहब, मैंने गवाह की आंखों में देखते हुए एक अजीब व गरीब सवाल किया,
کیا آپ عابد، جنید، مسعود شاہ، فواد، خالد سلیم اور حنیف کو جانتے ہیں؟ میں نے اس سوال کو عجیب و غریب یوں کہا ہے کہ میں نے 8 افراد کے نام انتہائی تیز رفتاری سے عامر فیضی کی سماعت میں انڈیل دیے تھے۔ یقیناً وہ مجھ سے ایسے کسی سوال کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ میرے استفسار پر وہ بوکھلا کر رہ گیا اور الجھن زدہ لہجے میں پوچھا، آخر آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ لگتا ہے اوور ڈوز ہو گیا، میں خود کلامی کے انداز میں بڑبڑایا، پھر گواہ کی جانب متوجہ ہوتے ہوئے کہا، آئی ایم سوری، آپ بسکٹ فیکٹری میں کام کرتے ہیں تو مجھے اپنے سوالات کو آپ کی فیکٹری تک ہی محدود رکھنا چاہیے تھا۔ بہرحال یہ بتائیں کہ کیا آپ جنید، فواد اور حنیف کو جانتے ہیں؟ جی ہاں، اس نے شک زدہ نظر سے مجھے تکتے ہوئے اس بات میں جواب دیا، یہ تینوں بھی بسکٹ فیکٹری میں میرے ساتھ ہی کام کرتے ہیں۔ ویری گڈ، میں نے معنی خیز انداز میں کہا، پھر کریدنے والے لہجے میں سوال کیا، فیضی صاحب، کیا آپ ادھار مانگنے اور قرض کی رقم کو واپس نہ کرنے کے مرض میں مبتلا ہیں؟ یہ کس قسم کا سوال ہے؟ وہ برہمی سے بولا، سوال کی اقسام پر ہم بعد میں بات کریں گے، میں نے آپ سے قدرے سخت لہجے میں کہا، پہلے آپ ہاں یا نہ میں جواب دیں۔ عامر فیضی کے چہرے پر بیک وقت پریشانی، خجالت اور خوف کے تاثرات نمودار ہو گئے تھے۔ اس موقع پر وکیل استغاثہ کو اپنے فرض کی سوجھی اور وہ فوراً گواہ کی مدد کو آ گیا۔ آئی آبجیکٹ یور آنر، اس نے چیخ سے مشابہ آواز میں کہا، اس وقت عدالت میں ڈاکٹر ارشاد حسین مرڈر کیس زیر سماعت ہے اور میرے فاضل دوست استغاثہ کے معزز گواہ کی کردار کشی پر تلے ہوئے ہیں۔ آخر یہ کس قسم کا مذاق ہے؟